शहने मक्का में खड़े हैं। कुफार ने कहा इस दफा मौका नहीं मिलेगा, अगली दफा जब आएंगे आप आ जाना, हज कर लेना, लेकिन इस दफा मौका नहीं मिलेगा, इस दफा इजाजत नहीं देंगे। उस्मान गनी शहने काबा में खड़े हैं। कुफार मक्का ने कहा उस्मान आ गए, आप मक्कातुल मुकरमा के रहने वाले हैं, हमारी बरादरी से, हमारी रिश्तेदारी में से हैं, आप आ गए, आप तवाफ काबा कर लें। सुनिए उस्मान गनी ने आगे से अर्ज किया, रब की इज्जत की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, आप कह रहे हैं तवाफ कर लें, जब तक मेरे मुस्तफ़ा मेरे साथ नहीं होंगे उस वक्त तक मैंने तवाफ नहीं करना है। मक्कातुल मुकरमा में हैं और कुफार मक्का ने कहा आप आगे सफ़ीर बन के आए हैं, आप कर ले, तवाफ़ करना है बैतुल्लाह शरीफ का। तो आगे से फरमाते हैं जब तक मेरे मुस्तफ़ा के बग़ैर तवाफ़ को तवाफ़ ही नहीं समझते हम। मुस्तफ़ा होंगे, और ये बात याद रखें कि क़िबला अव्वल यानी बैतुल मुक़द्दस या बैतुल मक़दस, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैतुल्लाह शरीफ में थे, तो आप नमाज जब पढ़ा करते थे ना, तो चूँकि क़िबला अव्वल था, बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह मुबारक करके आपने नमाज पढ़नी होती थी। तो बैतुल मुक़द्दस की तरफ आपका चेहरा मुबारक होता, लेकिन सामने बैतुल्लाह शरीफ होता। सामने क्या होता? बैतुल्लाह शरीफ। मिसाल के तौर पर इस तरफ है, इस तरफ है बैतुल मुक़द्दस, और ये काबा शरीफ है। तो रसूलुल्लाह ने कभी यहाँ खड़े होकर पीठ काबा की तरफ करके चेहरा उधर करके नमाज नहीं पढ़ी, इबादत नहीं की। आप यहाँ खड़े होते, सामने बैतुल्लाह शरीफ होता और उसी संत में आगे बैतुल मक़दस शरीफ होता। आपकी मोहब्बत थी बैतुल्लाह शरीफ के साथ। और जब मदीना शरीफ गए तो चूँकि मदीना शरीफ बैतुल मुक़द्दस की तरफ चेहरा करते, तो पीठ जो है वो मक्का शरीफ की तरफ आ जाया करती थी, जिसे मस्जिद क़िबलतैन कहते हैं। जो मस्जिद जिसका क़िबला तब्दील हुआ, जहाँ नमाज पढ़ते हुए इस तरफ मुँह करके नमाज पढ़ रहे थे, हुक्म हुआ तो उस तरफ मुँह कर लिया, यानी बैतुल्लाह शरीफ की तरफ। तो हज़रत उस्मान गनी ने इरशाद फरमाया बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ भी करेंगे और इंशाअल्लाह हज भी करेंगे, लेकिन मुस्तफ़ा के साथ करेंगे, अकेले में नहीं करना। वो उस्मान गनी, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब खबर फैल गई कि उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया है, खबर ये फैल गई उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया, रब के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे सहाबाए कराम को जमा फरमाया। उस दरख्त का तज़किरा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस मकाम का तज़किरा कुरान पाक में इरशाद फरमाया। रब के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे सहाबा को जमा फरमाया, सबसे बैत रिज़वान लिए, सब ने अपना हाथ नीचे रखा। अब रब के प्यारे नबी का हाथ ही ऊपर है, सहाबा का हाथ नीचे है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया, हम सब ये वादा करते हैं कि हमने उस्मान गनी के खून का बदला लेना है। सब ने बैते रिजवान की, हाथ नीचे रखा, कुर्बान जाए। रब के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरा गुलाम उस्मान गनी नहीं है। रब के प्यारे नबी ने अपना दस्ते मुबारक पे रख के इरशाद फरमाया, ऐ मेरे गुलामों, आप सबके हाथ तो मौजूद हैं, ये उस्मान गनी का हाथ मेरा हाथ है, अपना हाथ रख कर मैं उसकी बैत लेता हूँ। और मुस्तफ़ा का दस्ते मुबारक, रब का दस्ते मुबारक, मोहब्बत से कहो सुभान अल्लाह। एक ज़रा बैत रिज़वान की तफसीर तो पढ़ के देख, एक ज़रा थोड़ी देर बैत रिज़वान की तफसीर तो पढ़ के देख। बैत अल्लाह की है, बैत उस्मान गनी।
بیت اللہ کی ہے، بیت عثمان غنی۔ آخری لمحات میں عرض کیے دیتا ہوں، وہ عثمان غنی اہل سنت نے حضرت عثمان غنی کی شہادت کو ایسے بیان نہیں کیا جیسے کرنے کا حق تھا، امت کو وہ بات نہ بتائی جو بتانے کا حق تھا۔ کربلا میں تو 3 دن پانی بند رہا تھا، کربلا میں تو 3 دن پانی بند رہا ہے، یہاں پر تو 40 دن پانی بند رہا ہے، یہاں تو 40 دن معاشرہ رہا ہے۔ کربلا والوں کی بھی بڑی عظمت ہے، لیکن وہاں جو باتیں کی جاتی ہیں کہ کربلا میں کوئی صحابی حضرت امام علی مقام کے ساتھ کیوں نہ گیا، اکیلے امام علی مقام کیوں گئے، تو میں پوچھتا ہوں مدینہ شریف کے اندر حضرت عثمان غنی کو شہید کیا گیا، سارے صحابہ کرام بھی موجود ہیں، حضرت علی بھی موجود ہے، میں پوچھتا ہوں اتنے لوگوں کے ہوتے ہوئے عثمان غنی کیسے شہید ہوتے ہیں؟ سوال تو پیدا ہوتا ہے نا، کیسے شہید ہو جاتے ہیں؟ تو وہاں جو آپ کا نظریہ ضرورت ہے، یہاں بھی تو نظریہ ضرورت، ذرا اس کو بھی تو لائیں نا۔ امام علی مقام کی شہادت سید الشہداء ہے، انشاءاللہ نیکسٹ جمعہ حضرت فاروق اعظم کی شہادت ہوگی، اس کے بعد کربلا کی ہم بات کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن ڈنڈی مت ماریں، وہ آل رسول ہیں، یہ داماد رسول ہیں، حضرت امام حسین آل رسول ہیں، حضرت عثمان غنی داماد رسول ہیں۔ ایک نہیں، ایک کے بعد اللہ کے نبی نے اپنی دوسری صاحبزادی حضرت عثمان غنی کے نکاح میں دی۔ جب جنگ تبوک کا وقت آیا، اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا، اپنے غلاموں سے ارشاد فرمایا جنگ تبوک کے لیے اپنا مال پیش کرو، جو مال اپنا پیش کرے گا جنگ تبوک کے لیے، رب کے پیارے نبی نے فرمایا اللہ رب العزت اسے کل قیامت والے دن اپنی جنت عطا فرمائے گا۔ فاروق اعظم آتے ہیں، سارا مال لے کے آئے، اللہ کے نبی نے پوچھا کتنا مال لایا، عرض کیا جو گھر میں تھا اس کا نصف لے کے آیا۔ حضرت ابوبکر صدیق آئے، مال لے کے آئے، پوچھا کتنا لائے ہو، فرمایا یا رسول اللہ میں نے اپنے در و دیوار کے اندر ایک سوئی بھی نہیں چھوڑی ہے، گھر میں کوئی مال نہیں رکھا ہے، سارا کچھ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے۔ پھر باری آتی ہے عثمان غنی کی، عثمان غنی آتے ہیں اللہ کے نبی کی بارگاہ میں، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کون ہے جو اپنا مال دے کر آج جنت خریدے گا؟ کون ہے جو اپنا مال دے کر جنت خریدے گا؟ حضرت عثمان غنی کھڑے ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ 300 اونٹ سامان کے بھرے ہوئے میں آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، پیچھے ہٹ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کون ہے جو اپنا مال دے کر آج جنت خریدنا چاہتا ہے؟ پھر عثمان غنی آگے آتے ہیں، عرض کیا یا رسول اللہ 300 اونٹ اور سامان کے لدے ہوئے پیش کرتا ہوں، اب 600 اونٹ ہو گئے ہیں۔ پھر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، حضرت عثمان غنی پھر آگے بڑھتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا نبی اللہ 300 اونٹ اور پیش کرتا ہوں۔ کتنے ہو گئے؟ 900 اونٹ، اور خالی اونٹ نہیں، سامان کے لدے ہوئے اونٹ یا رسول اللہ پیش کرتا ہوں آپ کی بارگاہ میں، اور ساتھ فرمایا 70 جنگی گھوڑے پیش کرتا ہوں۔ اس وقت کا ایک گھوڑا آج کل کا F-16 2-4 بھی ڈالے تو اس کے برابر نہیں ہو سکتا، اس وقت کا جنگی گھوڑا جو تھا، میں 70 گھوڑے بھی پیش کرتا ہوں۔ پھر رب کائنات کا قرآن آ جاتا ہے، فرمایا ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، انہوں نے اپنی جان اور مال کے عوض میں جنت خرید لی ہے مجھ سے، اور اللہ رب العزت نے فرمایا میں نے ان کی جان اور مال کے بدلے میں کیا دی ہے؟ جنت دی ہے۔ 2 شہزادیاں ہیں،
وقت ختم ہو گیا۔ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا ایک بیٹی کے بعد دوسری بیٹی حضرت عثمان غنی کا لقب ذوالنورین ہے۔ ذوالنورین اس لیے کہا گیا ہے انہیں کہ نبی کی ایک بیٹی کے بعد دوسری بیٹی ان کی زوجیت میں آئی۔ فرمایا نبی کی بیٹی جہاں چلی جائے وہ عام نہیں رہتا، وہ بھی نور و نور ہو جاتا ہے۔ نبی کی بیٹی جس کے نکاح میں جائے اس کا لقب کیا بنا؟ ذوالنورین، دو نوروں والا۔ اس کا معنی کیا ہے؟ دو نوروں والا۔ نور کی سرکار سے، نور کی سرکار یعنی نبی علیہ السلام سے، نور کی سرکار سے آیا تو شالا۔ ایسے نہیں، محبت کے ساتھ نور کی سرکار سے آیا دوشالہ۔ ہو مبارک ذوالنورین، تجھ کو جوڑا نور کا۔ ہو مبارک ذوالنورین، تجھ کو جوڑا۔ محبت کے ساتھ ہو مبارک ذوالنورین، تجھ کو جوڑا۔ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ۔ نور کی سرکار، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ۔ 40 دن تک عثمان غنی کا پانی بند رہتا ہے، 40 دن تک عثمان غنی کے گھر کا محاصرہ رہتا ہے۔ حضرت حسن اور حسین حضرت عثمان غنی کے دروازے پہ پہرا دے رہے ہیں۔ اب شہادتیں ہو جاتی ہیں۔ جب شہادتیں ہوتی ہیں، کربلا کے اندر امام عالی مقام نے نیزے پر چڑھ کر قرآن پڑھا تھا۔ یہاں حضرت عثمان غنی قرآن پڑھ رہے تھے، آپ کو شہید کر دیا گیا۔ آپ کے خون کا جو پہلا قطرہ گرا ہے وہ قرآن پاک پہ گرا ہے۔ تو کل قیامت والے دن قرآن پاک حضرت عثمان غنی کی شہادت کا گواہ تو بنے گا نا۔ اب کیا ہوتا ہے، آپ شہید ہو جاتے ہیں، اس کے بعد باغیوں نے کہا کہ آپ کو جنت البقیع میں ہم نے دفن نہیں ہونے دینا، ذرا یہ بھی تو تاریخ بیان کرے نا۔ حضرت عثمان غنی کے ایک روایت میں آتا ہے 3 دن تک حضرت عثمان غنی کی لاش بے کفن پڑی رہی ہے، باغیوں نے کسی کو قریب نہیں آنے دیا، سارے صحابہ کرام موجود ہیں۔ اگر وہاں اعتراض جو کرتے ہیں کہ کربلا میں حضرت امام عالی مقام کے
साथ सहाबा क्यों नहीं गए थे? तो इतराज तो यहाँ भी बनता है ना, 3 दिन तक उस्मान गनी की शहादत हुई, उसके बाद लाश पड़ी रही, हजरत अली की मौजूदगी में आपको कफन क्यों नहीं पहनाया गया? फिर क्या होता है? उम्मे हबीबा जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा है, आपको पता चलता है, आपने कहा मैं बेपर्दा आ जाती हूँ, मैं खुद हजरत उस्मान गनी की शहादत के बाद आपकी लाश को उठाती हूँ, मैं देखती हूँ कान मुझे रोकता है, मैं खुद दफनाने के लिए आ जाती हूँ। फिर बागियों को ये खबर पहुंची, कहा अब उम्मे हबीबा अल्लाह के नबी की ज़ौजा मोहतरमा अब वो बाहर आ जाएंगे, खुद ये लाश उठाएंगे। फिर क्या होता है? इजाज़त दी गई है, हजरत उस्मान गनी को जन्नतुल बकी में दफन भी ना किया गया। जन्नतुल बकी के साथ उस्मान गनी का ज़ाती बाग था, ज़ाती मिल्कियत की जगह थी, वहाँ पर उस्मान गनी को दफनाया गया। फिर जब अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना शरीफ में आते हैं तो वो जन्नतुल बकी के दरमियान और उस जगह के दरमियान जो दीवार थी उसको निकाल कर उस जगह को जन्नतुल बकी का हिस्सा बना दिया गया। यही वजह है कि आज जन्नतुल बकी को अगर बिल्डोज किया भी जाता है तो हजरत उस्मान गनी की जो कब्र मुबारक है जन्नतुल बकी से बाहर है, और वहाँ पर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रज़ाई माँ की भी कब्र मुबारक है, उसको नहीं छेड़ा जाता। तारीख ने लिखा है हजरत उस्मान गनी को 3 दिन तक दफनाने ना दिया गया, हजरत उस्मान गनी को जन्नतुल बकी में दफनाने ना दिया गया, हजरत उस्मान गनी का 40 दिन तक पानी बंद किया गया, खुराक बंद की गई। जो आखिरी खुतबा हजरत उस्मान गनी ने फरमाया था, अपनी छत पे खड़े होकर बागियों से मुखातिब होकर कहा, क्या तुम जानते नहीं हो मैं वो उस्मान गनी हूँ जिस मकाम पे आज तुम नमाज पढ़ते हो, यानी मस्जिद नबवी की जगह मैंने खरीद कर वक्फ की थी। कहा हम जानते हैं आपने ये जगह खरीद कर वक्फ की थी। कहा यहूदियों के हाँ आपको पानी मयस्सर नहीं था, मैंने वो कुआं खरीद कर वक्फ दिया था। क्या तुम ये सारी बातें भूल गए हो? आप खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं, लेकिन बागियों पे के दिलों पर कलमा पढ़ने वाले हैं, नमाजें पढ़ने वाले हैं, आज़ानें पढ़ने वाले हैं, उसके बावजूद इमाम आपको शहीद कर दिया गया, खलीफा वक्त को शहीद कर दिया गया। साहिब हमने पढ़ा नहीं, सुना नहीं, हमने कभी तवज्जो नहीं दी है। करबला में भी बड़े जुल्म सितम हुए, लेकिन बड़ा सितम हुआ है जब उस्मान गनी को शहीद किया गया। मेरा कुछ नहीं बिगड़ता, मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, अली फिल जन्ना। ये क्या है? सारे जन्नती है। क्या है? सारे जन्नती है। आखिरी बार पढ़ लो, नूर की सरकार से पाया दुशाला। ऐसे मजा नहीं आ रहा, सब मिलके पढ़ ले, नूर की सरकार से आया हो मुबारक तुमको, हो मुबारक ज़ुन्नूर तुझको जोड़ा नूर। अरे हजरत उस्मान गनी वो हैं, जब हजरत अली का निकाह था ना हजरत फातिमा से, तो मालो असबाब नहीं था आपके पास, तो आपकी जो अपनी ज़रा थी पहनने वाली लड़ाई के वक्त, वो बेचने के लिए बाज़ार गए कि ये बेच कर कुछ पैसे ले आओ। हजरत उस्मान गनी रास्ते में मिल गए, कहा कहाँ जा रहे हो? कहा ये ज़रा बेच के कोई हक में और दीगर मामलात मैंने पूरे करने हैं। उस्मान गनी ने कहा भाई अगर ये मैं ख़रीद लूँ तो? कहा मुझे दे दो। वो ज़रा भी ख़रीद ली, ज़रा भी वापस कर दी, पैसे भी वापस कर दी। कहा मेरी तरफ से शादी में कोई हिस्सा भी तो होना चाहिए। हम जुल्फ जो थे हज़रत अली और हज़रत उस्मान, तो जिस अली के हक मैर के लिए उस्मान गनी ने रकम दी है, शादी के खर्चे के लिए रकम दी है,
علی علی کرنے والوں اس عثمان کو گالیاں مت دو، اس عثمان کو گالیاں مت دو۔ وہ عثمان حضور کی بارگاہ میں اور رب کائنات نے اسے دنیا میں ہی فرما دیا ہے یہ تو میرا محبوب کا غلام ہے، یہ تو جنتی ہے۔ کیا ہے؟ بڑی باتیں ہو سکتی ہیں، ٹائم ختم ہو گیا۔